बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 8 मई बरोज़ हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 8 रुकनी बेंच के सामने तवील बहस हुई है और वफाकी हुकूमत के जो नाज नखरे थे, आज वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जस्टिस आयशा मलिक साहबा ने, जस्टिस मज़ाहिर नकवी साहब ने, जस्टिस शाहिद वहीद साहब ने, वो जजेस जो अब तक खामोश थे, अब वो खुलकर हुकूमत को टफ टाइम देना शुरू कर दिया है। बहुत अहम आज की समाअत हुई है और हुकूमत की जानिब से जो धमकियां दी जा रही थी कि हम रिकॉर्ड नहीं देंगे, क्योंकि उस रिकॉर्ड में बहुत बड़े ब्लंडर थे, उस रिकॉर्ड पर भी अटॉर्नी जनरल ने ना सिर्फ अदालत के पांव पकड़े बल्कि अदालत में उन्होंने जो फुल कोर्ट बेंच बनाने की इस्तदा की थी वो भी बुरी तरह आज दोबारा अदालत ने मुस्तरद की। आज की समाअत में 8 रुकनी बेंच ने जब समाअत शुरू की, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में जस्टिस एजाजुल हसन, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, जस्टिस सैयद मज़ाहिर नकवी, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर, जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस हसन अजहर रिजवी साहब और जस्टिस शाहिद वहीद साहब। समाअत के आगाज़ पर अटॉर्नी जनरल मंसूर आवान ने कहा कि फुल कोर्ट तश्कील देने के लिए दरख्वास्त दायर की है और मुस्लिम लीग नून ने भी दरख्वास्त दायर की है। और जस्टिस एजाजुल हसन साहब ने रिमार्क किया कि आपकी दरख्वास्त पर तो अभी तक नंबर ही नहीं लगा जो आप कह रहे हैं कि आपने कोई दरख्वास्त दायर की है। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि आप ये बताएं कि आपने दस्तावेज़ात जमा करवानी थी। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि तवक्को है कि कल तक पार्लिमानी कार्रवाई का रिकॉर्ड मिल जाएगा। स्पीकर ऑफिस से बाज़ाब्ता भी और गैर रस्मी तौर पर भी राब्ता किया है। उन्होंने कहा कि अदालत करार दे चुकी है कि आइन का बुनियादी ढांचा मौजूद है, अदलिया आज़ादी ये आइन का बुनियादी जुज़्व है, कानून में बेंचों की तश्कील और अपीलों का मामला तय किया गया है, अदालती इस्लाहत बिल में वकील की तब्दीली का भी हक दिया गया है, कानून में जो मामला तय किए गए हैं वो इंतज़ामी नौइयत के हैं, सुप्रीम कोर्ट के रूल्स फुल कोर्ट ने तश्कील दिए थे और हम इस वजह से कानून साजी कर रहे हैं। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट रूल्स में तरमीम भी फुल कोर्ट ही कर सकती है, अदालत की आज़ादी और रूल्स से फैसला व मुकदमा भी फुल कोर्ट को सुनना चाहिए, कानून बराह रास्त इन जजेस पर भी लागू होगा जो मुकदमा नहीं सुन रहे। जस्टिस एजाजुल हसन साहब ने रिमार्क किया कि सवाल कानून साजी के इख्तियारात का है, रूल्स में तरमीम का नहीं, कानून साजी के इख्तियार के मुकदमात मुख्तलिफ बेंचेस मामूल में सुनते रहते हैं। जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने इस्तफसार किया कि क्या माजी में ऐसी कभी कानून साजी हुई है। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि 1992 तक रूल्स बनाने के लिए सदर की इजाज़त दरकार थी। जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने इस्तफसार किया कि आर्टिकल 91 के होते हुए 91 के होते हुए ऐसी कानून साजी कैसे हो सकती है 191 के होते हुए। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि सदर की इजाज़त का अख्तियार वापस ले लिया गया था, रूल्स आइन और कानून के मुताबिक बनाने की शिक बरकरार रखी गई, माजी में कभी ऐसा मुकदमा नहीं आया, इसलिए अब हम चाहते हैं कि फुल कोर्ट तश्कील दी जाए। जस्टिस आयशा मलिक साहब ने रिमार्क दिए कि कई मुकदमात अपनी नौयत के पहले ही होते हैं, सुप्रीम कोर्ट का कोई भी बेंच कोई भी मुकदमा सुन सकता है, क्या हुकूमत फुल कोर्ट का फ़ायदा उठाना चाहती है। अदालत ने इस्तफसार किया कि क्या हुकूमत को फुल कोर्ट का फ़ायदा उठाना चाहती है, रूल्स और आइन और कानून के तहत क्या हुकूमत चाहती है कि अदालत की अंदरूनी बहस बाहर आ जाए। उन्होंने इस्तफसार किया कि हर मुकदमा अहम होता है, ये तयन कैसे होगा कि कौन सा फुल कोर्ट सुने, क्या अदलिया की आज़ादी का हर मुकदमा फुल कोर्ट ने सुना था। इस पर अटॉर्नी जनरल की खामोशी होगी। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि इफ्तिखार चौधरी केस समेत कई मुकदमा फुल कोर्ट ने सुने। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिए कि बज़ाहिर ये आपका मुकदमा नहीं लगता कि फुल कोर्ट बनाई जाए। जस्टिस आयशा मलिक ने इस्तफसार किया कि आप कहना चाह रहे हैं अवाम के अदमात फुल कोर्ट पर है, अदालत दरख्वास्त गुजार की ख्वाहिश पर अपनी कार्रवाई कैसे रेगुलेट करे कि जो आप चाहें हम वैसा कैसे करें। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि अदालत की आज़ादी के तमाम मुकदमात फुल कोर्ट ने नहीं सुने। जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने रिमार्क दिए कि इफ्तिखार चौधरी केस मुख्तलिफ नौइयत का था। जस्टिस मुनीब ने रिमार्क दिए कि रूल्स बनाने का अख्तियार फुल कोर्ट को इंतजामी अमूर में है, अगर 3 रुकनी बेंच के सामने रूल्स की तशरीह का मुकदमा आ जाए तो क्या वो भी फुल कोर्ट को सुनना चाहिए। फुल कोर्ट अपने रूल्स। जनरल साहब ने कहा कि इस मामले में मौजूदा केस में कानून साजी का अख्तियार चैलेंज है। जस्टिस आयशा मलिक साहब ने रिमार्क दिए कि आपकी मंतक समझ से बाहर है, फुल कोर्ट का फैसला अच्छा है और 3 रुकनी बेंच का बुरा है, ये कैसे हो सकता है। जस्टिस एजाजुल हसन साहब ने इस्तफसार किया कि क्या आपकी ये दलील है कि रूल्स फुल कोर्ट ने बनाया तो तशरीह भी वही करेगा। जस्टिस मुनीब ने रिमार्क दिए कि फुल कोर्ट का जवाब खुद पार्लियामेंट ने अपने बनाए गए कानून में दे दिया है, अदालती इस्लाहत बिल में लिख दिया है कि 5 अगर कोई आइनी या कानूनी मामला होगा तशरीह का तो कम से कम फुल 5 रुकनी बेंच होना चाहिए। तो क्या आपकी आंखों में नजर नहीं आ रहा कि ये 8 रुकनी बेंच बैठा है। आप तो अपनी कानून साजी को खिलाफ कह रहे हैं कि जी फुल कोर्ट बनाया जाए, जबकि आप अपनी कानून साजी में लिखते हैं जी कि आइन की तशरीह के लिए या कानून की तशरीह के लिए कम से कम बेंच 5 रुकनी हो। तो फिर तो आप अपने ही बनाए कानून के खिलाफ दरखास्तें दे रहे हैं। तो या तो आप कह दें कि पार्लियामेंट ने कानून गलत बनाया है
اٹارنی جنرل نے کہا کہ عدالت نے قانون پر عمل درآمد سے روک رکھا ہے۔ اس پر جسٹس منیب اختر نے استفسار کیا کہ کیا اگر حکم امتناع نہ ہوتا تو فل کورٹ کی استدعا کہاں جاتی؟ پارلیمنٹ کہتی ہے 5 رکنی بینچ ہو، اٹارنی جنرل کہتے ہیں فل کورٹ ہو۔ لگتا ہے حکومت کی گنتی کمزور پڑ گئی ہے کہ یہاں کتنے ججز بیٹھے ہیں۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ فل کورٹ کی استدعا مناسب لگنے پر کی جا سکتی ہے، قانون میں کم سے کم 5 ججز کا ذکر ہے۔ جسٹس منیب نے استفسار کیا کہ پارلیمنٹ اگر 5 ججز پر مطمئن ہے تو آپ 8 ججز پر کیوں مطمئن نہیں ہیں؟ جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے ریمارک کی قوانین کے خلاف درخواستیں عدالتیں معمول کے ساتھ سنتی ہیں، ہائی کورٹ بھی قوانین کے خلاف درخواستیں سنتی ہیں، کیا ہائی کورٹ میں بھی فل کورٹ کی استدعا کی جاتی ہے؟ جسٹس مزار نے کہا کہ یہ کوئی پہلا مقدمہ نہیں ہے، 2012 میں بھی اس نوعیت کا ایک مقدمہ آیا تھا، اس کا فیصلہ بھی آپ پڑھ لیں۔ جسٹس منیب نے استفسار کیا کہ کیا لاہور ہائی کورٹ 60 ججز پر مشتمل ہے، سندھ ہائی کورٹ 40 ججز پر مشتمل ہے، کیا وہ بھی مستقبل میں کسی کیس میں پھر 60 جج بیٹھ جائیں یا 40 جج بیٹھ جائیں تو پھر کیسے نظام چلے گا؟ جسٹس مزار نقوی نے ریمارک کیا کہ فل کورٹ کی درخواست میں لکھا ہے کہ بینچ حکم امتناع میں اپنا ذہن دے چکا ہے۔ جسٹس مزار نے کہا کہ جب آپ نے اپنی فل کورٹ درخواست میں یہ لکھ دیا ہے کہ بینچ حکم امتناع میں اپنا مائنڈ ڈسکلوز کر چکا ہے تو اس کا مطلب ہے آپ کو تو 8 کے 8 ججز پر اعتراض ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا عدالت اصلاحات بل ہائی کورٹ میں چیلنج نہیں ہے، اس پر میں بات نہیں کروں گا۔ جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے ریمارک کیا کہ سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا تو ہائی کورٹس فل کورٹس بنانے کی پابند ہوں گی۔ جسٹس منیب نے کہا اگر صوبائی اسمبلی بھی اسی نوعیت کا قانون بنا دے تو کیا پوری ہائی کورٹ پھر بیٹھ کے مقدمات سنا کرے گی؟ جسٹس عائشہ ملک نے استفسار کیا کہ کیا تمام 8 ججز فیصلہ کریں گے کہ فل کورٹ بنے؟ ہم خود کہیں گے جی فل کورٹ بنے جب ہم پہلے 8 جج بیٹھے ہیں جو فل کورٹ ہے۔ جسٹس شاہد وحید نے استفسار کیا کہ کیا بینچ چیف جسٹس کو فل کورٹ بنانے کا حکم دے سکتا ہے؟ جسٹس عائشہ نے استفسار کیا کہ فل کورٹ تشکیل دینے کی درخواست قابل سماعت ہونے پر بڑا سوال ہے، ایسی درخواست انتظامی سطح پر کیسے دی جا سکتی ہے؟ اٹارنی جنرل نے کہا کہ چیف جسٹس سے فل کورٹ بنانے کی گزارش کر سکتے ہیں۔ جسٹس شاہد وحید نے ریمارک دیے کہ درخواست میں آپ چیف جسٹس کو حکم دینے کی استدعا کر رہے ہیں، آپ نے گزارش کرنے کا نہیں کہا۔ کیا عدالت چیف جسٹس کو حکم دے سکتی ہے کہ آپ فل کورٹ بینچ بنائیں؟ جسٹس مزار نقوی نے ریمارک دیے کہ فل کورٹ کی تشکیل کی درخواست میں آپ نے جو استدعا کی ہے وہ انتہائی نامناسب ہے اور اس پر تحفظات ہیں۔ جسٹس شاہد وحید نے استفسار کیا کہ کیا ایسی استدعا پر عدالت کس قسم کا حکم دے سکتی ہے؟ اٹارنی جنرل نے جواب دیا کہ ماضی میں ایسی درخواست پر فل کورٹ تشکیل دی جاتی رہی ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارک کیا کہ درخواست میں کی گئی استدعا اچھے الفاظ میں نہیں لیکن عدالت کو سمجھ آ گئی ہے۔ اب چیف جسٹس ان کو یہ کہنا چاہتے تھے کہ آپ کی جو درخواست ہے بیسیکلی آپ یہی چاہتے ہیں نا، اپنے من پسند ججز کو بینچ میں شامل کرنا چاہتے ہیں، آپ نے الفاظ جو استعمال کیے وہ بھی اور آپ جو چاہتے ہیں ایکچوئل میں وہ بھی ہمیں سمجھ آ گیا ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ ذوالفقار علی بھٹو نے اپنی پھانسی کے مقدمے میں بینچ پر اعتراض کیا تھا، جج پر اعتراض ہوا اور 9 رکنی فل کورٹ نے مقدمہ سنا۔ جسٹس مزار نقوی نے ریمارک دیا کہ جس فیصلے کا حوالہ آپ دے رہے ہیں اس میں وجوہات بھی دی گئی تھیں۔ اٹارنی جنرل نے کہا اس وقت کے چیف جسٹس انوار الحق نے اعتراض مسترد کیا، 9 رکنی فل کورٹ میں چیف جسٹس خود بھی شامل تھے، موجودہ درخواست میں کسی جج یا چیف جسٹس پر اعتراض نہیں ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارک کیا کہ اعتراض ہو تو فیصلہ جج نے کرنا ہوتا ہے، اور اٹارنی جنرل نے کہا کہ فل کورٹ تشکیل دینے کے حوالے سے اپنی معروضات ہم پیش کر چکے ہیں۔ چیف جسٹس نے ریمارک کیا مستقبل کے لیے تعین کرنا ہے کہ بینچ کن حالات میں فل کورٹ تشکیل دینے کا کہہ سکتا ہے، عدالت اس کو اس حوالے سے مزید معاونت دیں تاکہ عدالت اس پر پھر کوئی تگڑا فیصلہ دے۔ اٹارنی جنرل نے کہا معاملہ صرف آئین کی تشریح کا نہیں ہے، آئینی ترمیم کیس میں عدالت نے فوجی عدالتیں درست قرار دی تھیں۔ چیف جسٹس نے ریمارک دیا موجودہ کیس آئینی ترمیم کا ہے ہی نہیں، عدالتی فیصلہ مستقبل کے لیے ہوتا ہے، 20 سال بعد شاید زمینی حالات اور آئین مختلف ہو۔ فل کورٹ کی تشکیل کے حوالے سے مسلم لیگ نون کے جو وکیل تھے بیرسٹر صلاح الدین، انہوں نے بھی عدالت میں اپنے دلائل دیے۔ بیرسٹر صلاح الدین نے کہا کہ حکم امتناع کے ذریعے پہلی مرتبہ قانون پر عمل درآمد کو روکا گیا ہے، فل کورٹ کے لیے بینچ درخواستیں معمول میں دی جاتی ہیں، قاضی فیصہ کیس میں بھی فل کورٹ بینچ بنا تھا۔ جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے ریمارک دیا کہ قاضی فیصہ صاحب کیس میں چیف جسٹس کو وہ فائل بھجوائی گئی تھی، چیف جسٹس خود قاضی فائزہ کیس نہیں سن رہے تھے۔ بیرسٹر صلاح الدین نے کہا کہ 7 رکنی بینچ نے فل کورٹ تشکیل دینے کی ہدایت کی تھی، بعض اوقات بینچ خود بھی فل کورٹ کی تشکیل کے لیے فائل چیف جسٹس کو بھجواتا ہے۔ جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے کہا جب چیف جسٹس خود بینچ پہ بیٹھا ہو تو اس کو کون فائل بھجوائے گا؟ وہ خود اگر مناسب یہی سمجھتے ہیں کہ 8 رکنی بینچ بنے اور 8 رکنی بینچ سنے تو وہ سن رہے ہیں، فیصلہ تو چیف جسٹس کا ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارک دیا کہ آپ کو ایک بات بھول گئی ہے، افتخار چودھری اور قاضی فیض صاحب وہ صدارتی ریفرنس تھے، ججز پر الزام لگے تو ٹرائل سپریم کورٹ کا ہوتا ہے، معاملہ سنگین نوعیت کا ہونے پر ہی فل کورٹ بنے تھے، دونوں ججز کے خلاف ریفرنس سپریم کورٹ نے ہی کالعدم دی ہے، کسی اور مقدمے میں فل کورٹ کی مثال ہے تو وہ دیں۔
बैरिस्टर सलाहुद्दीन ने दलील दी कि आईजी जेल खाना जात केस में भी फुल कोर्ट तश्कील दिया गया था। जस्टिस मुरीब ने रिमार्क दिया कि इफ्तिखार चौधरी केस में जजेस को माजूल कर दिया गया था, वो मास्टर ऑफ द रोस्टर का इख्तियार इस्तेमाल नहीं कर सकते थे। माजूली के बाद कायम मुकाम चीफ जस्टिस इस इख्तियार को इस्तेमाल कर रहे थे। मुस्लिम लीग नून पार्लियामेंट की इस वक्त बड़ी जमात है, तो जब मुस्लिम लीग नून ने पार्लियामेंट कहती है कि 5 रुकनी बेंच ही फुल बेंच होगा, तो आप कैसे 8 रुकनी बेंच पर इतराज कर सकते हैं। जस्टिस मुरीम ने रिमार्क किया जो कानून पार्लियामेंट ने बनाया है उसमें 5 रुकनी बेंच का जिक्र है, मुस्लिम लीग नून फुल कोर्ट की इस्तदा कैसे कर सकती है। बैरिस्टर सलाहुद्दीन ने कहा कि चीफ जस्टिस बेंचेस की तश्कील का हुक्म देते हैं। जस्टिस आयशा मलिक ने रिमार्क दिया कि रोजाना की बुनियाद पर मुकदमात आते हैं, साइलीन के एतराज़ात पर अदालत फैसले देती है, साइलीन अदालत में पेश होकर अपना मौक़िफ़ पेश करते हैं। बैरिस्टर सलाहुद्दीन ने कहा कि जानिबदारी पर मबनी कई फैसले मौजूद हैं। अदालत ने कहा हमने सबसे पहले तो ये देखना है, चूंकि इनकी जानिब से आज सुबह सवेरे ही अपने तर्जमान और मीडिया के जरिए उन्होंने ये खबर फैलाई कि जी हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को रिकॉर्ड नहीं देंगे, पार्लिमानी कमेटियों का रिकॉर्ड भी नहीं देंगे, पार्लियामेंट का रिकॉर्ड भी नहीं देंगे, वहाँ हाजिरी का रिकॉर्ड भी नहीं देंगे, वहाँ पर होने वाली बहस का रिकॉर्ड भी नहीं देंगे। आज जब सुप्रीम कोर्ट ने पहला सवाल किया अटॉर्नी जनरल से कि जी बताएं किधर है रिकॉर्ड, तो उन्होंने कहा जी मुझे सिर्फ मैं कल रिकॉर्ड जमा करवा दूंगा, रिकॉर्ड मुझे कुछ मिल गया, बाकी लेना मैं कल जमा करवा दूंगा। अदालत ने कहा कि हम ये जो हुक्म इम्तनाई है कानून पर अमल दरामद की, उसमें हम तौसीक कर रहे हैं, आपके पास सिर्फ आज का दिन है, कल हर सूरत आप रिकॉर्ड जमा करवाएंगे और तमाम रिकॉर्ड जमा करवाएंगे और फिर हम फैसला देंगे। अदालत ने कहा मेन जो केस है इसको 3 हफ्तों के लिए मुलतवी कर रहे हैं और ये इसमें कोई अर्जेंसी नहीं है, हमारे पास और बहुत सारे अहम केसेस हैं जो हमने इन दिनों में देखने हैं, इसको हम 3 हफ्ते के लिए मुलतवी कर रहे हैं, हुक्म इम्तनाई में हम तौसी दे रहे हैं। आपने जो रिकॉर्ड जमा करवाना है उसमें सिर्फ आपको 1 दिन की मोहलत है, कल आपको हर सूरत अपना पूरा रिकॉर्ड यहाँ देना है ताकि हम उसके मुताबिक फिर आज की समाअत का फैसला लिखवाएंगे। साथ अदालत को वकला ने कहा, हुकूमती वकला ने जनाब इतनी लंबी तारीख ना दें, कानून पर अमल दरामद रुका हुआ है, तो अदालत ने कहा कि कुछ नहीं होता, आप रिकॉर्ड जमा करवाए ना, फिर अदालत इसमें कोई ऑर्डर देती है और फिर आगे इस मामले को देखेगी। हम पहले आपकी फुल कोर्ट बेंच की दरखास्तों पर फैसला दे देंगे और 3 हफ्तों बाद जो समाअत होगी उस पर फिर हम फाइनल फैसला दे देंगे। उस पर फिर अदालत ने रिकॉर्ड आज की मोहलत देते हुए कल के लिए रिकॉर्ड तलब किया है। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।